अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर 7 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 में आयत नंबर 22 से आयत नंबर 28 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा तवज्जह तिल्क़ा मदयन क़ाल असा रब्बी अन यहदियनी सवाअस-सबील। और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन की तरफ रुख किया तो कहने लगे, मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा रब मुझे सीधा रास्ता दिखाएगा। वलम्मा वरद माअ मदियन वजद अलैहि उम्मतम मिनन नासि यस्क़ून ववजद मिन दूनिहिम इम्रअतैन तज़ूदान क़ाल मा ख़त्बुकुमा क़ालता ला नस्क़ी हत्ता युज़्दर रियाअ व अबूना शैख़ुन कबीर। और जब मूसा अलैहिस्सलाम मदियन के पानी के कुएँ पर पहुँचे तो देखा बहुत से लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं, और उनसे कुछ दूरी पर 2 औरतें अपनी बकरियों को रोके खड़ी अपनी बारी का इंतज़ार कर रही हैं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन दोनों औरतों से कहा, तुम क्या चाहती हो? उन दोनों ने कहा, हम अपनी बकरियों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकेंगे जब तक कि ये चरवाहे अपने जानवरों को पानी पिलाकर निकल नहीं जाते, और हमारे अब्बा बहुत बूढ़े हैं। फ़सक़ा लहुमा सुम्मा तवल्ला इला ज़िल फ़क़ाल रब्बि इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने उन दोनों औरतों की बकरियों को पानी पिला दिया, फिर मुड़कर एक साए यानी छाँव में चले गए, दुआ की, मेरे रब जो कुछ भलाई है तू उसे मेरे पास भेज दे, मैं उसका मोहताज हूँ। फ़जाअत इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया क़ालत इन्नी अबी यदूका लियजज़ियका अज्र मा सक़ैत लना फ़लम्मा जाअहु वक़स्स अलैहिल क़सस क़ाल ला तख़फ़ नजौता मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। थोड़ी देर के बाद उन दोनों औरतों में से एक शर्माती हुई मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आई, कहने लगी, मेरे अब्बा आपको बुला रहे हैं ताकि आपने हमारी बकरियों को जो पानी पिलाया है उसका इनाम दे। तो जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन दोनों लड़कियों के बाप, कहा जाता है शुएब या शुएब नामी नेक आदमी के पास आए और उनसे अपना सारा हाल सुनाया, तो उन्होंने कहा, ऐ मूसा आप न डरें, आप ज़ालिमों से बचकर आ गए हैं। क़ालत इहदाहुमा या अबत इस्ताजिरहु इन्न खैर मन इस्ताजरतल क़वियुल अमीन। उन दोनों लड़कियों में से एक लड़की ने कहा, अब्बा जान आप इनको मज़दूर रख लीजिए, बेहतरीन जिसे आप नौकर रखना चाहें वही हो सकता है जो ताकतवर हो और अमानतदार हो। क़ाल इन्नी उरीदु अन उनकिहका इहदब्नतैया हातैन अला अन ताजुरनी समानिया हिजज फ़इन अतममत अशरन फ़मिन इंदिक वमा उरीदु अन अशुक्क अलैक सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस सालिहीन। शुएब अलैहिस्सलाम या शुएब नामी नेक आदमी ने कहा, मूसा मैं चाहता हूँ कि अपने दोनों बेटियों में से एक बेटी का निकाह आपसे इस शर्त पर कर दूँ कि आप मेरे यहाँ 8 साल तक मजदूरी करें, और अगर आप 10 साल पूरे करें तो यह आपकी तरफ से एहसान है और मैं आप पर सख्ती नहीं करता। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे नेक लोगों में से पाएंगे। क़ाल ज़ालिका बैनी व बैनक अय्यमल अजलैन क़ज़ैतु फ़ला उद्वान अलैहि वल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे और आपके दरमियान ये बात पक्की हो गई है कि दोनों मुद्दतों यानी 8 साल या 10 साल में से जो भी पूरी कर दूँ मुझ पर कोई दबाव नहीं होगा, और जो बात हम कर रहे हैं उस पर अल्लाह निगहबान यानी गवाह है। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर 7 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 में आयत नंबर 22 से आयत नंबर 28 तक। इसमें मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र है। मिस्र से मदियन आए, और मदियन जब आए तो क्या हुआ उसी का जिक्र है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदियन आए, ववजद मिन दूनिहिम इम्रअतैन तज़ूदान क़ाल मा ख़त्बुकुमा क़ालता ला नस्क़ी हत्ता युज़्दर रियाअ व अबूना शैख़ुन कबीर। तो एक पानी के कुएं के पास पहुँचे तो देखा बहुत भीड़ है, लेकिन 2 औरतें ऐसी है जो कोने में खड़ी हुई है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह, औरत का क्या है, वो मर्दों के साथ मिल के नहीं बल्कि अलग खड़ी रहे, तो वहाँ खड़ी हुई थी। तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे कहा, क़ाल मा ख़त्बुकुमा, क्या हाल है आपका, क्या चाहती हैं? तो उन्होंने कहा, हम पानी नहीं पिला सकते अपनी बकरियों को जब तक ये चरवाहे चले न जाएँ, और हमारे अब्बा बड़े बूढ़े हैं। इससे यह पता चला हमारे अब्बा बड़े बूढ़े हैं कि बेटी भी माँ बाप की खिदमत करे। सिर्फ बेटे के ऊपर नहीं है कि बेटा माँ बाप की खिदमत करे, बेटी भी माँ बाप की खिदमत करे। इससे यह पता चला कि वो मजबूरी में घर से बाहर निकली थी, कोई मर्द नहीं था। अगर मर्द होता तो वही पानी पिलाने जाता, लेकिन घर के अंदर अब्बा बड़े बूढ़े हैं, काम के लायक नहीं है, इसलिए वो मजबूरी में घर से बाहर गई थी, और अंदर घुस के नहीं गई बल्कि साइड में वो खड़ी रहीं। यह भी कहा जाता है कि मदियन ये कबीले का नाम है। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद से ये कबीला है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल से हैं, जो इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पोते हैं। इसी तरह मदियन वाले और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरमियान एक नसबी ताल्लुक़ भी कायम हो गया। फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन दोनों औरतों की बकरियों को पानी पिला दिया। तो जब वो घर गईं तो अपने अब्बा से कहा कि ऐसा ऐसा हुआ है, और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब पानी पिला दिया तो ये दुआ की, रब्बि इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 आयत नंबर 24, मेरे रब तू जो कुछ मेरी तरफ उतारने वाला है मैं उसका मोहताज हूँ। दुआ की बरकत क्या है, बेहतरीन रोज़ी रोटी के लिए ये दुआ है।
اس دعا کی برکت سے موسیٰ علیہ السلام کو گھر بھی ملا اور گھر والی بھی مل گئی۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا، موسیٰ علیہ السلام جو لمبے سفر سے آئے ہوئے تھے، تھکے مادے تھے، ان کو کھانے پینے کی ضرورت تھی، تو یہ دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے انتظام کیسے کیا۔ آیت نمبر 25 سے 28 کے درمیان غور کیجئے۔ تمشی علی الاستحیاء، ان دونوں بہنوں میں سے ایک بہن شرماتے ہوئے آئی۔ عورت کا زیور ہے شرم و حیا، جس عورت کے اندر شرم و حیا نہ رہے وہ جو چاہے کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے شرم و حیا کا ذکر کیا ہے۔ خوبصورتی اصل شرم و حیا ہی ہے، چہرے کی خوبصورتی، ہاتھ کی خوبصورتی، بال کی خوبصورتی نہیں ہے، بلکہ اصل خوبصورتی یہ ہے کہ شرم و حیا عورت کے اندر ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس لڑکی کی تعریف کی، اس عورت کی تعریف کی ہے، اور قیامت تک اس طریقے سے شرم و حیا کے بارے میں لوگوں کو بتایا جاتا رہے گا کہ اللہ نے اس کی تعریف کی ہے۔ ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا، میرے ابا آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ نے جو پلا دیا ہے اس کا بدلہ دے۔ اس سے یہ پتہ چلا فری میں کام نہیں کرانے کا۔ آج کل کیا ہوتا ہے، ڈاکٹر صاحب فری میں تو دوا نہیں دیتے، انجینئر صاحب فری میں نقشہ نہیں بناتے، لیکن مولوی صاحب فری میں فتویٰ دے رہے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی بدلہ دیا جائے، فری میں کام نہ کرایا جائے۔ موسیٰ علیہ السلام نے صرف پانی پلا دیا تو اس کے بدلے میں کیا ہوا، گھر بھی ملا، گھر والی بھی مل گئی۔ موسیٰ علیہ السلام پہنچے ان کے گھر، کہا جاتا ہے یہ شعیب نامی نیک آدمی تھے یا شعیب علیہ السلام تھے، ان کی یہ دونوں بیٹیاں تھیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام کا جب واقعہ سنا تو کہا لا تخف نجوت من القوم الظالمین، آپ گھبرائیے نہیں، ظالم قوم سے اللہ نے آپ کو نجات دے دی ہے، آپ بچ کے آ گئے ہیں۔ تو بڑے لوگ جو ہوتے ہیں وہ دلاسا دیتے ہیں۔ اب فرعون کتنا طاقتور تھا، لیکن مصر تک اس کی حکومت تھی، دوسرے ملک پر وہ آ نہیں سکتا تھا، آئے یا کچھ بھی ہو، لیکن اللہ والے کبھی بھی ڈرتے نہیں، گھبراتے نہیں ہیں، اور پردیسی کو بھی اللہ تعالیٰ انتظام کرا دیتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ پردیسی تھے، اللہ والے تھے، اسے یہ بھی پتہ چلا نبیوں کو جب اپنا ملک چھوڑنا پڑا ہے تو ہمیں اور آپ کو بھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلاتے ہیں ان کے ساتھ مسئلہ ہو۔ جو لوگ اللہ کی طرف بلاتے ہیں، دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ مسائل ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو مصر چھوڑ کر مدین جانا پڑا، وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے انتظام کر دیا۔ تو بڑے لوگ کیا کرتے ہیں، دلاسا دیتے ہیں، جس طریقے سے یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی بنیامین کو دلاسا دیا تھا، فلا تبتئس بما كانوا يعملون، سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 69۔ غم نہ کرو جو یہ لوگ کر رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دلاسا دیا تھا، سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 40، لا تحزن ان اللہ معنا، گھبرائیے نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اس کے بعد ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی نے کہا ابا جان یہ طاقتور ہے اور امانت دار ہیں، ان کو اپنے گھر مزدور رکھ لیجئے۔ طاقت کا تو پتہ تو چلا، کیونکہ کنویں پر پتھر رکھا ہوا تھا، اس کو آرام سے موسیٰ علیہ السلام نے اٹھا دیا، جبکہ 10 آدمی لگتے تھے اس کو اٹھانے کے لیے۔ امانت داری کا پتہ یہ چلا کہ وہ آگے آگے چل رہی تھی، موسیٰ علیہ السلام پیچھے چل رہے تھے، ہوا سے دوپٹے اڑ جاتے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم پیچھے رہو، میں آگے آگے رہوں گا، اور جہاں گھومنا ہوتا تھا وہاں پتھر مار دیتی تھی تاکہ ادھر گھوم جائے۔ تو انہوں نے گھور کر نہیں دیکھا۔ غور کرنے کی بات ہے، نوجوانوں کے لیے بڑا سبق ہے کہ وہ نظر نیچی کر کے بات کرے۔ آیت نمبر 27 پر غور کیجئے، قال انی اريد ان انکح احدی ابنتی ہاتین علی ان تاجرنی ثمانیہ حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك، میں چاہتا ہوں کہ اپنے دونوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کا نکاح آپ سے کر دوں، آپ 8 سال تک رہیں گے ہمارے پاس یا 10 سال تک رہیں گے۔ اسے یہ پتہ چلا بیٹی والے کو بھی پہل کرنا چاہیے، اگر کوئی مل جائے، اچھا مل جائے، دیندار ملے، دیندار دیکھنا چاہیے۔ آج کل لوگ مالداری دیکھتے ہیں، دینداری نہیں دیکھتے۔ آج کل کچھ لڑکی والے ایسے بھی ہیں، بہت سارے دیندار بچے ہیں، ان کو اپنی بیٹی نہیں دے رہے ہیں، بولے ہم کو پیسے والا چاہیے، لیکن زبان میں بولتے دیندار دیندار دیندار، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ موسیٰ علیہ السلام تو پردیسی تھے، ان کے پاس کچھ تھا ہی نہیں، لیکن شعیب نامی نیک آدمی نے یا شعیب علیہ السلام نے اپنی ایک بیٹی کا نکاح ان سے کر دیا، تو ان کو گھر بھی ملا اور گھر والی بھی مل گئی۔ عورت کی کتنی اہمیت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام 8 سال تک سسرال میں رہے، اور اہم چیز یہ کہ 10 سال تک وہ سسرال میں رہے۔ تو لڑکی کی اہمیت کتنی زیادہ ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام 10 سال تک سسرال میں رہے۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ ساس سسر کی خدمت بھی آدمی کو کرنی ہے۔ آج کل لوگ چاہتے ہیں کہ ماں باپ کی خدمت ہو، لیکن عورت بھی تو چاہتی ہے کہ ان کے ماں باپ کی خدمت ہو۔ تو اگر کوئی کچھ دنوں تک سسرال میں رہ جائے تو لوگ بولتے ہیں جورو کا غلام ہو گیا، بیوی کا نوکر ہو گیا، تو ایسا بولنا صحیح نہیں ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے بہت سارا سبق ملا ہے کہ پردیسی کو بھی اپنی بیٹی دے سکتے ہیں اگر وہ اللہ والا ہے اور دیندار ہے۔ مالداری کے پیچھے نہ بھاگیے، دینداری کے پیچھے بھاگیے۔ اور اسے یہ بھی پتہ چلا اللہ تعالیٰ انتظام کرتا ہے، پوری دنیا اللہ کی ہے، اللہ جہاں چاہے انتظام کر دے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔